बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बड़ी ख़बर पूरे सबूत के साथ मैं पेश करने जा रहा हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। इजराइल को हमास से पंगा महंगा पड़ गया। दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क शुमाली कोरिया हमास के लिए अपने ख़तरनाक तरीन हथियार F7 प्रोपेल्ड और इसके अलावा ख़तरनाक तरीन होविट्ज़र्स भेजने का फ़ैसला। हमास ने इजराइल पर हमले के मुमकिन तौर पर शुमाली कोरियन हथियार इस्तेमाल किए हैं। अमेरिका इजराइल रो पड़े। पूरी दुनिया में हलचल मच गई। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाज़रीन गरामी, बड़ी ख़बर, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के मुताबिक पूरे सबूत के साथ इजराइल को हमास से पंगा महंगा पड़ गया। दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क शुमाली कोरिया हमास के लिए अपने ख़तरनाक हथियार भेज रहा है। फ़लस्तीनी मुजाहिदीन हमास ने इजराइल पर 7 अक्टूबर को किए जाने वाले हमलों में मुमकिन तौर पर शुमाली कोरियन हथियार इस्तेमाल किए। ख़बरसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक इस नतीजे पर पहुंचने की बुनियाद अस्करियत पसंद ग्रुप की एक वीडियो और इसराइल की जानिब से ज़ब्त किए गए हथियार हैं। शुमाली कोरिया हमास को हथियार फराहम करने की तरदीद कर चुका है। शुमाली कोरिया के हथियारों पर महारत रखने वाले 2 जनूबी कोरियन माहिरीन और इसराइल की जानिब से ज़ब्त किए जाने वाले हथियारों का एसोसिएटेड प्रेस की तरफ से किया गया तज्ज़िया इस तरफ इशारा करता है कि हमास ने शुमाली कोरिया का बनाया गया हथियार F7 प्रोपेल्ड ग्रेनेड हमलों में इस्तेमाल किया। कंधे पर रख कर चलाया जाने वाला ये हथियार जंगजुओं की जानिब से बुख्तर बंद गाड़ियों को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मंजर आम बनाने वाले शवाहिद बताते हैं कि कैसे पाबंदियों का शिकार मुल्क शुमाली कोरिया अपने हथियारों और न्यूक्लियर प्रोग्राम को फंड करता है। रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड लॉन्चर्स एक वक्त में एक ही रॉकेट फायर करता है और दूसरे हमले के लिए उसे फ़ौरन दोबारा रीलोड भी किया जा सकता है। ये हथियार झड़पों के दौरान गोरीला जंगजुओं का पसंदीदा हथियार रहा है, जिसे वो गाड़ियों को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हथियारों पर महारत रखने वाले NR जेम्स जोन्स का कहना है कि शुमाली कोरिया की जानिब से बनाए जाने वाला हथियार इससे कबल शाम, इराक, लबनान और गज़ा में देखा गया। जेम्स जोन्स का मज़ीद कहना था कि शुमाली कोरिया बहुत अरसे से फ़लस्तीनी मुजाहिदीन की हमायत कर रहा है और पहले भी इन ग्रोहों को मिलने वाले हथियारों की खेप में शुमाली कोरिया के हथियार पाए गए थे। इसके अलावा समाल आर्म फोर्सेस थिंक टैंक में सीनियर रिसर्चर मैट शरोइड का कहना था कि हमास ने अपने जंगजुओं की एक रॉकेट लॉन्चर के साथ तस्वीर नशर की थी, जिसके ऊपर वाले हिस्से पर सुर्ख धारी दिखाई दे रही थी और ये डिज़ाइन शुमाली कोरिया के F7 प्रोपेल्ड ग्रेनेड जैसा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमास के पास ये शुमाली कोरिया के हथियार देखने वाले कोई अचंभे की बात नहीं। इजराइल पर होने वाले ख़तरनाक हमले के बाद जो हथियार ज़ब्त किए गए हैं उसमें रॉकेट लॉन्चर भी शामिल थे, जिसका जिक्र शोल्ड ने अपनी किया था। अक़वाम मुत्तहिदा में शुमाली कोरिया के मिशन ने इस खबर पर अपना मौक़िफ़ ताहाल नहीं दिया, लेकिन पिछले हफ्ते इसकी सरकारी ख़बर एजेंसी की जानिब से इन इतलात को बेबुनियाद और झूठी अफवाह करार दिया था। हथियारों पर रिसर्च करने वाली जेम्स जोन्स का कहना था कि हमास की जानिब से जारी की गई प्रोपेगेंडा वीडियोज़ और तस्वीर में इनके जंगजुओं के पास शुमाली कोरिया के एंटी टैंक मिसाइल भी देखे गए। इसके अलावा इन तस्वीर का मुशाहिदा करने से ये मालूम होता है कि हमास के जंगजुओं के पास कलाशनकोव्स मवासलत रखने वाले शुमाली कोरिया की 58 सेल्फ लोडिंग राइफल्स भी मौजूद हैं। शुमाली कोरिया के कई हथियार ईरान की जानिब से मुजाहिदीन को फराहम किए गए हैं और लगता यही है कि ऐसे ही शुमाली कोरियन हथियार हमास के पास पहुँचे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मिशन ने रब्ता करने के बावजूद इत्तलात पर अपना मौक़िफ़ नहीं दिया। दूसरी जानिब
ایران بہت عرصے سے حماس کی حمایت کر رہا ہے اور انہیں اسرائیل پر حملے کو بیچ رہا تھا۔ شمالی کوریا کی طرف نے غزہ میں خون ریزی کا ذمہ دار اسرائیل کو قرار دیا۔ روڈنگ سمنن اخبار میں لکھے گئے آرٹیکل میں شمالی کوریا کے حکمران جماعت کے ترجمان نے غزہ میں خراب صورتحال اور خون ریزی کا ذمہ دار اسرائیل امریکہ کو قرار دے دیا۔ اپنی تحریر میں انہوں نے لکھا ہے کہ غزہ اور اسرائیل کے درمیان جھڑپیں اسرائیل کی فلسطینی عوام کے خلاف مسلسل مجرمانہ کارروائیوں کا نتیجہ ہے۔ اسرائیل اور فلسطین مسئلے کا حل آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ہے۔ شمالی کوریا نے فلسطین کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے غزہ میں خون ریزی کا ذمہ دار امریکہ کو بھی قرار دے دیا ہے۔ کم جونگ ان نے کہا ہے کہ فلسطین عربوں اور مسلمانوں تک منحصر نہیں بلکہ یہ ان کی آزادی کا مسئلہ ہے۔ اسرائیل جنگی قوانین کو نظر انداز کر کے غزہ پر مسلسل بمباری کر رہا ہے۔ شمالی کوریا نے غزہ کے اسپتال پر اسرائیل کی جانب سے کی گئی وحشیانہ بمباری میں اپنے سب سے بڑے حریف ملک امریکہ کو شریک جرم قرار دے دیا۔ عالمی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ایک بیان میں غزہ میں اسپتال پر بمباری کا ذمہ دار اسرائیل ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کھلے عام جنگی جرائم کر رہا ہے، اس کو امریکہ کی سرپرستی حاصل ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ امریکہ اسرائیل کو فلسطینیوں پر بغیر کسی خوف کے مظالم ڈھانے کا اشارہ دے رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ نے اسرائیل کی سپورٹ کے لیے مشرق وسطیٰ میں اپنا طیارہ بردار بحری جہاز کھڑے کر رکھے ہیں اور اس سے ہتھیار اور فوجی مدد بھی فراہم کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ امریکہ فلسطینیوں کی نسل کشی اور اسے بڑھاوا دینے میں ملوث ہے۔ شمالی کوریا اکثر بین الاقوامی معاملات پر مغربی اور خاص طور پر امریکی میڈیا پر تنقید کرتا ہے۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے رواں ماہ بتایا تھا کہ غزہ کے اسپتال پر بمباری کے نتیجے میں 471 فلسطینی شہید ہوئے۔ فلسطین اور عرب ملکوں نے اس کا ذمہ دار اسرائیل کو ٹھہرایا تھا۔ اطلاعات کے مطابق شمالی کوریا نے گزشتہ ماہ اسرائیل کی جانب سے کیے جانے والا آپریشن گارڈین آف دی رولز میں اسرائیل پر نسل کشی، انسانیت کے خلاف جرائم اور بچوں کو نشانہ بنانے کا الزام عائد کیا ہے۔ شمالی کوریا کے دارالحکومت پیونگ یانگ سے جاری وزارت خارجہ کے بیان کے بعد سے یروشلم پوسٹ اور اسرائیل ہایوم جیسے اسرائیل کی اہم جریدوں پر اس خبر جگہ بنا لی ہے۔ یروشلم پوسٹ کے مطابق جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل شدید مردم بیزار نفسیات، سرحد کے پھیلاؤ کا عزم رکھتا ہے اور دیگر اقوام کو تباہ و برباد کرنے کے لیے ریاستی دہشت گردی کا مرتکب ہو رہا ہے۔ شمالی کوریا نے کہا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے کیے جانے والے اقدام انسانیت کے خلاف جرائم ہیں جو انسانیت کے مستقبل کے لیے خطرہ ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ شمالی کوریا نے دو ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ دنیا کو اسرائیل کی دہشت گردی اور غنڈہ گردی کو برداشت نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ دوسری جانب تابڑ توڑ بمباری بھی دیکھنے میں آ رہی ہے۔